बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाइमरस टीवी में हम मुबारक नाजरीन, आज बहुत ही प्यारी शख्सियत हबीबुल्लाह तारिक साहब हमारे साथ है। माशाल्लाह इंसानियत की खिदमत, दीन की खिदमत हर जगह पे मौजूद नज़र आते हैं। हमेशा चेहरे पे मुस्कुराहट और बिजनेसमैन भी हैं। जर्मनी में काफ़ी अरसा से मुकीम है, 76 से। तो मैंने इनको फ़ोन किया था, तो मैं इनका शुक्रगुज़ार हूँ कि इन्होंने नाइमरस टीवी को टाइम दिया। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, मैंने सोचा कि आपसे भी पूछती आय का मैं प्रोग्राम कर रहा हूँ, जो लोग यहाँ पे पुराने आए हुए हैं, तो स्टार्ट यहाँ से करेंगे कि अहमदियत का आगाज़ कैसे आपकी फैमिली में हुआ, हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की आमद का मैसेज कब मिला। ये जी हबीबुल्लाह तारिक साहब हैं, काफ़ी मशहूर शख्सियत है जर्मनी में भी, और मेरा ख्याल है कि जब जो लोग जलसे पे जर्मनी का जलसा देखते हैं वहाँ पे भी स्टेज पे नज़र आते हैं माशाल्लाह। जी जमात का जो असल ये चीज़ है कि हकीकतन हम ये कह सकते हैं कि घर से तो कुछ ना लाए। माशाल्लाह। ये महज और महज खुदा ताला का फजल है कि उसने हमारे बुज़ुर्गों को आमदीद तक पहुँचाया, माशाल्लाह। हदायत अता फरमाई, आमदीद जैसी नेमत से नवाजा, और हम उन्हीं के विरसे से इस्तिफ़ादा कर रहे हैं। जी और ये खुदा ताला की वो नेमत है जिसका हम जितना भी शुक्र अदा करें वो कम है। माशाल्लाह। आपने फरमाया कि आगाज़ किस तरह हुआ, जी तो जो पुराने ख़ानदान हैं जमात अहमदिया में, वो तकरीबन बहुत सारों की कहानी जो है, तारीख़ वो मिलती है। हाँ जी, ऐसे ही। तो बहरहाल बुज़ुर्गों से जो हमने रवायात में सुना और हम तक पहुँची, उनमें जमात के बड़े बड़े बुज़ुर्ग भी और दूसरे साहबा भी जिन्होंने बताई, तो उनके मुताबिक वो ये है कि हमारा ख़ानदान जो है बलेसर ज़िला गुजरात से ताल्लुक़ रखता है। जी हमारे आबाओ अजदाद जो थे, दादा जान परदादा जान, वो हाफ़िज़ों की पीढ़ी चली आ रही थी अच्छा। और म्याने थे, जी और अहले हदीस के बहुत बड़े आलम थे हमारे परदादा जान। जी तो हमारे दादा जान जो थे, वो जब उन्होंने हिफ्स कर लिया, फिर उसके बाद मिडिल पास कर लिया, जी तो उनको अगली तालीम के लिए परदादा जान ने हज़रत हाफ़िज़ मोहम्मद साहब ने, हमारे दादा जान का नाम है हज़रत हाफ़िज़ फ़ज़ल अज़ीम साहब, जी उनको आगे तालीम के लिए लाहौर भिजवाया। ठीक। तो वहाँ जब वो तालीम के लिए स्कूल में दाखिल हुए, तो उन्हीं दिनों हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम चेलम के मुकदमे के सिलसिले में तशरीफ़ ला रहे थे जी और आगे जाना था। तो कुछ दिन क़याम जो था वो लाहौर में था। ठीक। तो हुजूर की शाम को एक नशिस्त हुआ करती थी, तो उसमें दादा जान को कहीं तौफीक मिल गई जाने की। 13-14 साल की उम्र थी। अच्छा। हाँ जी। तो वो बस वो गए और गए, ठीक। और वहीं से वो फिर हज़रत मसीह इस्लाम के साथ झेलम और फिर कादियान चले गए। माशाल्लाह। अब घर भी इतला नहीं दी थी। अच्छा। तो वो एक ईमान अफरोज़ इस लिहाज से बढ़ा कि किस तरह खुदा ताला एक छोटे से बच्चे को, जब मैं खुद अपने बारे में सोचता हूँ कि इस वक्त में तो मैं नाक साफ करने की बिल्कुल। मतलब नहीं पता था कि क्या, और वो किस तरह वो दीन के मामलात को समझे और सारा कुछ करे, जी और जिसके घराने में एक मतलब तफख्र आ रहा हो कि भाई बिल्कुल। हम हाफिज़ हैं, हम ये हैं, हम खुद आलम हैं, और एक दुनिया उनसे इस्तिफ़ादा करती हो, और बहुत सारे उनके शागिर्द थे, उनके वालिद साहब के, हमारे परदादा जान के, जी बड़ी बड़ी हस्तियाँ। तो किस तरह उस बच्चे को खुदा ताला ने उसके अंदर डाला, बहरहाल ये महज खुदा ताला का फजल है। माशाल्लाह। तो बहरहाल वो कादियान आ गए, और फिर जब उन्होंने घर बताया कि भाई मैं तो इस तरह आ गया और कादियान में हूँ, तो उनके वालिद साहब का वही एक रद्द-ए-अमल था जो एक अमूमन होता है। बिल्कुल। उन्होंने कहा कि मेरी तरफ से तू मेरे लिए मर गया। अच्छा। तो बहरहाल वो एक तकलीफ दे दौर था, सुना है उनके लिए।
تو وہ لیکن بہرحال والدہ جو تھی اس نے اپنے میاں کو منایا کہ اس کو آنے دیں اور اس کو خط لکھا اور وہ دادا جان گھر گئے بلیسر. تو جاتے ہوئے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی کچھ کتابیں ساتھ لے گئے. اچھا. تو وہ کتابیں لے گئے. اب وہ والد کے سرانے کیونکہ والد صاحب بات نہیں کر رہے تھے ان سے, ناراض تھے سخت, یہ کیا ہوا. تو وہ والد صاحب کے سرانے کہتے ہیں کہ رکھ دیتے تھے اچھا کتاب کو. یہ تو وہ صبح اٹھ کے پکڑتے چمٹے سے اور انہوں نے چمٹے سے پکڑ چمٹتے ہاتھ بھی نہیں مطلب اتنا ان کو تھا کہ بالکل بالکل کہ یہ نعوذ باللہ کیا ہے. تو وہ مطلب ان کی ایک طرف ایمانی حالت کا بھی پتہ چلتا ہے. اور وہ لیکن اللہ تعالیٰ نے کہ ان کا اناد یا بغض یا جو نفرت تھی وہ مطلب ذاتی طور پہ نہیں تھی, وہ واقعی دین کی خاطر. تو اس لیے جب وہ ایک دو دفعہ انہوں نے بار سنا پھینکی, اور جب ایک دفعہ پھینکی تو وہ کتاب کھل گئی. اچھا. چولہے میں کھل گئی تو وہ دیکھا کہ آیات قرآنیاں لکھی ہوئی ہیں. تو بارہ وہ ڈر گئے, حافظ تھے, اور انہوں نے وہ پکڑی اور پکڑے بار وہ ایک شرمندگی ہوتی ہے جی. تو مجھے اس سے جب میں نے یہ واقعہ سنا تو مجھے وہ یاد آ گیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جس طرح پہلے انہوں نے پہلے بہن کو مارا تو پھر وہ خفگی ہوئی تھوڑی سی بھی, یہ میں کیا کر بیٹھا ہوں, تو اس سے دل نرم ہو گیا. تو اب ان کا بھی وہی حالت ہوئی ہوگی. بالکل. وہ دل نرم ہوا, انہوں نے پڑھی, پھر کتاب پڑھ بیٹھے. وہ بھی پھر بیٹے کے ساتھ جا کے تو بیعت کر لی. ہاں جی. اس کا مطلب صحابی آپ کے دادا جان بھی اور پردادا جان. اچھا ماشاءاللہ. پردادا کا نام بھی آپ پتا؟ پردادا کے حضرت حافظ محمد تھے, اور دادا جان کا نام تھا حضرت حافظ فضل عظیم. حضرت حافظ محمد جو ہمارے بہرحال ان کی بشتی مقبرہ قادیان ہے ان کی یادگار, اور ہمارے دادا جان کی ربوہ بشتی مقبرہ ربوہ ہے. کیا بات, وہ کتبہ لگا ہوا یادگار کا. آپ گئے قادیان؟ قادیان خاکسار نے خود دیکھی ہے. ہاں جی گیا, 2 دفعہ موقع ملا ہے. یہ ضمناً بات آ گئی, ایک دفعہ 1991 میں حضرت خلیفۃ مسیح رابع رحمہ اللہ علیہ جب پہلی دفعہ تشریف لے کے گئے ہیں تو خاکسار کو بھی بہرحال موقع ملا, شرف حاصل ہوا کہ حضور کے ساتھ قافلے میں شامل. ماشاءاللہ. تو وہ ایک بار اللہ تعالیٰ کا فضل ہو گیا. تو اس کے بعد جیلم میں باقی زندگی آپ نہیں. جی والد مطلب پھر وہ والد بھی ان کے آمدی ہو گئے. وہ پھر بلیسر میں بعد میں پھر وہ آگے مطلب انہوں نے تعلیم حاصل کی, پھر فوج میں چلے گئے. اور ہماری دادی جان جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے فضل, جس طرح پہلے زمانوں میں ہوا کرتا تھا کہ وہ خاندانوں میں, وہ بھی بہت بڑے خاندان کی تھی کہ ان کے آپس میں بچپن سے ہی منگنی وغیرہ ہو چکی تھی. جی. تو ہم نے دادا جان کو تو نہیں دیکھا, لیکن دادی جان بتایا کرتی تھی بہت خوبصورت ماشاءاللہ بڑی ایک وقار والی باوقار عورت تھیں ماشاءاللہ. اور 1973 میں ان کی وفات ہوئی تھی, تقریباً 83 سال. اچھا ماشاءاللہ. 83-84 سال عمر تھی, اور آخر وہ فالج کی وجہ سے فوت ہوئی. آخر عمر تھا ماشاءاللہ, بڑی اچھی صحت تھی. ٹھیک. تو ہمارے دادا جان جب فوت ہوئے ہمارے والد صاحب کی 5 سال عمر تھی. اچھا, بچپن میں فوت ہو گئے. تو وہ پھر اس طرح بزرگوں سے ہی ہم نے جو بھی حالات سنے ہیں. جی جی. تو بہرحال وہ پھر آگے دادا جان کے 5 بھائی تھے. ٹھیک. سب سے بڑے دادا جان تھے, وہ بھی پھر سارے آمدی ہو گئے, کیونکہ والد بھی آمدی ہو گئے تھے, پر دادا جان بھی پورے خاندان میں وہ سارے آگے. اور اس سے پھر آگے بہت سارے دوسروں کو موقع ملا ان علاقوں میں. ہمارے یہاں چودھری طارق صاحب ہیں, پنی برگ میں رہتے ہیں. جی, تو وہ اکثر فرمایا کرتے ہیں کہ ان کے دادا جان کو بھی ہمارے دادا جان کی وجہ سے آمدیت قبول کرنے کا شرف حاصل ہوا اور وہ نعمت ملی. تو بہرحال اس طرح وہ پھر خدا تعالیٰ کے بندے جو ہیں وہ آگے بھی پہنچاتے رہتے ہیں. چودھری فضل احمد صاحب ہوا کرتے تھے ناظر تعلیم, جی, کنجا کے تھے. تو ہم بچپن میں چھوٹے چھوٹے ہوئے تھے, بہت لمبا قد ماشاءاللہ, خوبصورت انسان, بہت گورے, تو ہلکا سا لکوا تھا ان کو. جی. تو وہ ہم مسجد میں نماز پڑھنے جاتے تھے تو وہ خاکسار کا ہاتھ پکڑ لیتے تھے. تو وہ دادا جان کے واقعات سنایا کرتے تھے, کیونکہ انہوں نے ان سے قرآن مجید پڑھا ہوا تھا. ماشاءاللہ.
चौधरी फजल अहमद साहब। तो अच्छा। मतलब उस वक्त के बुज़ुर्ग, तो रवा में जब के उनका ये एक ज़िमनन बुज़ुर्गों की बात चलती है तो बिल्कुल। उनकी उनके पास एक गाड़ी हुआ करती थी, कार। अच्छा। मेरे ख्याल वो रवा में पहली एक दो कारों में से, चंद कारों में से थी। वो उस पर मलेशिया का गुलाब चढ़ाते थे। अच्छा। घर से वो सदर अंजुमन जानी और वहाँ से वापस आ जानी, और बड़े वो ना नफीस इंसान थे। गाड़ी को भी नफीस रखा हुआ था कि जब भी आते उतरते पहले गुलाब चढ़ाते उस पर, फिर वो दफ्तर में अपने जाते और आप उठा आते जब तो गुलाब को बकायदा तय करते, अंदर रखते। हम बच्चे कहते यार देखो क्या, लेकिन उससे उनकी तबीयत की हाँ, नफासत का बिल्कुल पता बिल्कुल, चलता है। यही चीज़ है। तो अच्छा, हाँ ये जी, मैं पूछूं, रबुआ कब शिफ्ट हुए आप? हाँ जी, रबुआ की जो है मेरी पैदाइश रबुआ की, अच्छा, आपकी पैदाइश रबुआ मतलब की। मेरी 1955 की पैदाइश है। अच्छा। तो मेरा मतलब कि वालिदैन वहाँ आ चुके थे। तो वो जब ये हुआ कि मेरे वालिद साहब ने वक्फ किया, अच्छा, माशा। कादियान आ गए, तो फिर बीमार हो गए। अच्छा। बीमार हो गए, उनको वापस जाना पड़ा। ठीक। तो फिर जब दोबारा से तो ये कुछ, तो अज़म मुस्लिमों ने जब दोबारा तहरीक फरमाई तो वो फिर कादियान आ गए। अच्छा। वो उस तरह तालीम तो आप जारी नहीं रख सके, जी। मतलब बाकायदा, लेकिन उन्होंने वो जो भी वो मुअल्लम की पहले तालीम हासिल की, जो भी करके, तो फिर बतौर देहाती मुबल्लग के हिंदुस्तान में आप लगे हुए थे। अच्छा। तो वालिद साहब बताते थे कि 1948 में वो आगरा में थे। जी। तो वो आगरा में थे, तो उनको एक नाज़र इस्लाह और शाद की तरफ से हज़रत मिर्ज़ा शरीफ अहमद साहब उस वक्त थे, जी। हमारे प्यारे आका हज़रत खलीफत मसीह खान सैयदुल्लाह ताला बिन नसर अजीज़ के दादा जान, उनकी तरफ से ख़त मिला कि मुस्लिम मौद ने तमाम जो मुरब्बियान हैं, मुबल्लिगीन हैं, उनकी एक मीटिंग है, तो वो दर्ज और फलां फलां तारीख को पहुँच जाए। वो भी पहुँच गए। जी। तो वालिद साहब बताते थे कि जब अज़म मुस्लिम ने मुझे भी देखा तो फरमाने तो आप क्या यहाँ कर रहे हो? मैंने वो ख़त पढ़ा, तो पता चला कि वो गलती से मुझे भी इशू हो गया था, अच्छा। क्योंकि अज़म मुस्लिम मौद का जो फरमान था वो पाकिस्तान के इलाके के अच्छा। मुरब्बियान जी। और मुबल्लिगीन के लिए था, हिंदुस्तान वालों के लिए नहीं था। तो 12 अज़म मुस्लिमों ने फरमाया अब आ गया, ठीक है, हैं अब आप यहीं रहेंगे। तो उसी मीटिंग में कहीं मतलब वो बाद में हज़रत मुस्लिमों से मुलाकात जो भी, तो उसमें हज़ूर ने फरमाया कि फिर आपकी शादी है हो चुकी है या नहीं, या जो भी। तो वालिद साहब ने बताया नहीं, तो फिर उन्होंने ही हज़ूर ने फिर वालिद साहब का रिश्ता करवाया। अच्छा, माशाल्लाह। तो वालिद साहब का नाम चौधरी इनायतुल्लाह साहब और वालदा का नाम इनायत बेगम। वो बचपन से गालबन अल्लाह ताला ने इसी तरह रखा। लेकिन जो आपकी वालदा के वालिदैन थे वो भी इसी आपकी फैमिली में ही से ही थे? नहीं, अच्छा। वो थोड़े से मतलब गुजरात के, वो स्माइला के हैं, ठीक। ज़िला गुजरात के स्माइला के हैं हमारे नाना जान, और उस तरफ से भी उन्होंने खुद बैत की थी अच्छा। ठीक। खिलाफत उला के ज़माने में, जी। और उनकी भी बहुत मुखालफत हुई अपने भाई की तरफ से, फिर भाई भी वो आमदी हो गए माशाल्लाह। तो चौधरी सुल्तान अहमद साहब तो हमारे, उनका बड़ा एक ईमान फ़रोज़ आपको बताता जाता, हमारे सबसे बड़े मामू जो थे अकबर, जी। उन्होंने वो आमदी हो गए, सारा कुछ हो गया। फिर उन्होंने जब वो तहरीक हुई कि वक्फ, तो उन्होंने उनको वक्फ करके कादियान भिजवा दिया। अच्छा। जब कादियान भिजवा दिया तो वो खुदा ताला की तकदीर होती जी। कि वो बहरहाल बीमार हुए और उनका जनाजा 2-3 माह बाद आ गया। वहाँ से पाकिस्तान? मतलब वो नहीं, पाकिस्तान तभी नहीं बना था, नहीं, अच्छा, ये पुरानी बात है। मतलब जी। 40s के दरमियान नहीं, की। इस आपके एरिया इलाके में आ गया है। हाँ, मतलब वो स्माइला में आ गया बिल्कुल ना, बिल्कुल। जहाँ वो रहते ज़िला जी। गुजरात में, गांव में आया। तो वो सारे जो मुखालफिन उनको मौका मिल गया अच्छा। जुबान ने दराज करने का, ए मरज़ैया मुंडा मारता हम्म। हैं, ए होर तू आमदी ए मरज़ैया ने ए तेन लभ्या,
خدا دی انہوں نے بہرحال میں حیران ہوں، میں نے زندگی میں ان سے زیادہ متوکل انسان نہیں دیکھا اللہ، میں حقیقت میں یہ کہہ رہا ہوں جی کہ میں نے ان سے زیادہ متوکل انسان جس کا خود انسان تجربہ کرے وہ نہیں دیکھا. اور میں مطلب اس وقت 65 سال کا ہو چکا ہوں، 65 سال کا، اور میں حقیقت کہہ رہا ہوں ان کا اب ایمان دیکھیں کہ انہوں نے کہا اچھا اگر یہ ہے تو اگلے بیٹے کو وقف کر کے مولانا محمد اشرف ناصر شاہد، جو بعد میں بہت ماشاءاللہ جماعت کے پرانے مبلغین میں سے تھے، جی مولانا دوست محمد صاحب شاہد کی کلاس فیلو تھے. اچھا ماشاء ہاں جی، بجٹ سے فرقان فورس میں بھی کٹھے رہے ہیں سارا کچھ، ان کو بھی بھجوا دیا. اچھا اب اس شخص کی دیکھیں جس کے ارد گرد مخالفت ہے، سارا کچھ ہے، جوان بیٹا فوت ہو کے آ جاتا ہے، اس کی مطلب لاش آئی ہے، سارا کچھ ماہ بعد اگلے بیٹے کو بھی انہوں نے فرمایا میرے اتنے سارے بیٹے اس راہ میں جائیں گے. واہ، تو بہرحال یہ اللہ تعالیٰ نے ان کی قبول کی، ان کو اللہ یاد تعالیٰ نے اللہ بے تعالیٰ شمار نے، عزت اور سے نوازا. پھر مطلب خدا تعالیٰ نے ہمارے جتنے بھی نانا جان کی اولاد تھی ان کو پڑھایا سارا. وہ اپنے علاقے میں سب سے زیادہ پڑھی لکھی اولاد انہی کی ہے. اچھا ماشاء اللہ. ماشاء اللہ. اب یہ اچھا اب تھوڑا میں نے کہا ربوہ کی بات بھی کرتے ہیں، تو ربوہ میں آپ نے تعلیم حاصل کی؟ ہاں جی، وہ پھر مطلب جب یہ ہو گئے تو والد صاحب جو تھے وہ چونکہ مبلغ تھے، ایک وقت وہ بھی آیا کہ جماعت میں حضرت مسلم موعود نے مبلغین کو فارغ بھی کیا. جماعت اتنی غریب تھی کہ جی وہ ان کے گزارا بھی نہیں دے سکتی تھی، حالانکہ کوئی گزارا زیادہ تو ہوتا نہیں. جی تو اس وقت کچھ عرصہ انہوں نے حضرت مرزا شریف احمد صاحب کی ایک فیکٹری ہوا کرتی تھی اصل کی، اس میں کام کیا. بالکل. تو پھر جب حضرت مسلم اور رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر دوبارہ آ گئے، اور جب خدام الاحمدیہ کی بنیاد رکھی باقاعدہ طور پہ، تو جو پہلے صدر جو تھے حضرت مسلم موت کے بعد وہ حضرت میر داؤد احمد صاحب کو جی. بنایا گیا. حضرت میر داؤد احمد صاحب پہلے صدر خدام الاحمدیہ بنائے گئے. ٹھیک. تو انہوں نے والد صاحب کو اس میں مرزا شکور احمد صاحب قائد مال ان کے میرے خیال منظم ناظم مال کہتے ہیں مرکزی کو، یا بارہ اس میں میرے ذہن میں نہیں، بارہ وہ مال کے منظم مال یا ناظم مال تھے. اور انہوں نے بتایا کہ سب سے پہلے میر صاحب نے پھر والد صاحب کو پہلا انسپیکٹر خدام الاحمدیہ لگا، جو وہ تاحیات پھر آخر تک ماشاء اللہ انہوں نے اس جماعت کی خدمت کی، توفیق ملی. اور اس میں پھر باقی بھی مرزا طاہر احمد صاحب بھی صدر رہے، اور سارا کچھ اس وجہ سے وہ بہرحال وہ پھر 19 سالوں میں غالباً 49-50 میں ربوہ آ گئے تھے والدین، اور وہیں ان کی رائے خاکسار کی پھر وہیں پیدائش ہوئی سارا کچھ. تو آگے وہ آپ پھر ہائی اسکول پرائمری اسکول ربوہ تعلیم؟ ہاں جی، پرائمری اسکول سے بھی پہلے، بلکہ وہ ہماری اللہ تعالیٰ ان کو کے درجات بلند کرے، استانی برکتیں ہوا کرتی تھیں، استانی صغرا ہوا کرتی تھی، کیونکہ ان بزرگوں کا نام لینا بڑا ضروری جی کہ ان کے لیے دعا کی تحریک پیدا ہو. بالکل. ان کے پاس قرآن مجید پڑھنے جانا سارا کچھ، ان کا وہ پیار سے بھی سختی بھی پیار کی، اور وہ محبت کیا ایک تھا. تو بہرحال وہ پرائمری اسکول میں تعلیم حاصل کی. ہمارے اس وقت ماسٹر فقیر اللہ صاحب ہوا کرتے تھے، ہمارے ہیڈ ماسٹر پرائمری اسکول کے، اور بھی بہت پیارے پیارے استاد. اس وقت یہ جو پرائمری اسکول کچے بازار والا وہی والا اس میں بالکل آپ نے سامنے کچا بازار ہوا کرتا تھا. وہ بڑی بڑی ہستیاں ماشاءاللہ ربوہ کے مثلا رزاق صاحب ہوا کرتے تھے. رزاق صاحب اب ان 5 لوگوں میں سے ہیں جن کو حضرت مسلم موعود جو سب سے پہلے ربوہ میں آئے تھے. اچھا. ہاں جی، مطلب رزاق صاحب وہ ان ہستیوں میں سے ہے ماشاءاللہ کہ یہ اس طرح وہ دور ہم نے دیکھا. ماسٹر فقیر اللہ صاحب کی جاتے جاتے بات کر دیں، کیونکہ اصل تو یہ ہے ہم نے جو بھی ہے ان بزرگوں کی دعائیں ہیں، ان کی محبتیں ہیں، وہ اتنے کبھی انہوں نے کسی کو ڈانٹا بھی نہیں تھا. حالانکہ ہم شرارتیں کرتے تھے، سارا کچھ کرتے تھے، بچے جس طرح ہوتے ہیں.
लेकिन उन्होंने कभी किसी को नहीं डांटा, हर एक के लिए दुआ, कोई बीमार हो जाना वो हकीमत भी करते थे, खुद ही इलाज कर देना। खुद ही पुड़ियाँ भी दे देनी, दवाइयाँ भी देनी, ये भी करना, और कोई पैसा भी ना लेना, फ्री में ठीक भी हो जाना। फ्री, बस वही ना। और ठीक हो जाने की बात वो हजरत मौलाना गुलाम साहब राजी की हयात थे, जी हम छोटे हुआ करते थे, बीमार हो जाना, पैसे तो होते इतने नहीं थे, वो बस जमात की जो वाकफीन है उनकी बड़ी बिल्कुल। तनख्वाहें हुआ करती थी, तो गुजारे हुआ करते थे, ज़्यादा पैसे तो नहीं होते थे। तो मुझे याद है कि छोटे हम होना तो वालदा साहबा ने पकड़ना और हज़रत मौलवी साहब के पास ले जाना, मौलवी राजी की साहब। मौलवी गुलाम साहब राजी की रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो मुझे आज भी वो नक्शा सारा याद है, जिस तरह वो बरामदे में बाहर उनकी चारपाई पे लेटे हैं, सारा कुछ उठाया, बैठ जाना इधर होके, हैं पीढ़ी सी होती थी उस पर बैठ जाना, वालदा साहब बैठे हैं, हम भी बैठे हैं। तो उनकी बेटियों के साथ मेरी खाला के बड़ी प्यार मोहब्बत के ताल्लुकात थे, जी तो उस वजह से भी वो ज़रा कोई ज़्यादा करते थे, हमारा कोई बेटी की तरह समझते थे, वालदा साहबा को भी। तो उन्होंने वो दम दरूद करना, फिर मुझे याद दुआ है करनी। दुआ करनी और मिर्चें वगैरह ये वो, तो उस तरह अल्लाह ताला उनकी दुआओं से ठीक होते रहना, जी इस तरह मतलब अल्लाह का फजल रहा। अल्लाह का फजल रहा, फिर आगे भी। जी अच्छा, अब पाकिस्तान में तो माशाल्लाह काफ़ी हमने बातें कर ली। मैं सोच रहा हूँ प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम करेंगे कि जर्मनी कब आए, फिर यहाँ की बातें करते हैं। कोई इंशाल्लाह मैसेज आपने देना पहले हिस्से में हमारे नाजरीन को? देखें, बात ये नाजरीन, मैसेज हमने क्या, मैसेज जो मैं अपने आप पे सोच सकता हूँ जी कि अब हम बातें कर रहे हैं और जो जब वो एक फिल्म की तरह वो सारा दौर चल रहा है बिल्कुल रबुआ का, बिल्कुल। कैसी कैसी बुजुर्ग हस्तियां थी, उनमें सहाबा थे, उनमें सारे हज़रत मौलाना अबुल ताज साहब सबक वगैरह सबक सारे पगड़ी वाले नजर वो आते थे भी थे, साहब। दूसरे मतलब हज़रत काजी नज़ीर साहब, बारी साहब साहब, मदर जी सैफ रहमान, जितने भी बड़े बुजुर्ग थे, जितने जमात के बड़े बड़े अक्सर मालेदार थे। फिर हज़रत हाफिज़ रमज़ान साहब हुआ करते थे, बिल्कुल। मरहूम। तो ये वो हस्तियां थी जो चलती फिरती खुदा ताला की निशानी थी। जी वो तकलीफ़त मसीह राबे रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था हज़रत चौधरी सफ़ुल्लाह खान साहब के बारे में कि वो कलिमतुल्लाह थे। बिल्कुल। तो लेकिन खुदा ताला तो फरमाता है मेरे इतने कलमात हैं कि वो अगर सारे समुंदर भी स्याही बन जाए तो जी फिर भी वो ख़त्म नहीं। तो मेरा ज़ौक़िया कि ये भी सारे लोग कलिमातुल्लाह थे। जी और अब वो दौर है, हमें ये खुशनसीबी हासिल थी कि हम उनको बुज़ुर्गों को देख के तो रास्ता पकड़ सकते थे, रहनुमाई हासिल कर सकते थे, उनकी दुआएं। लेकिन आज हम वो सुस्त है, नमूना नहीं दे आज नहीं सकते, है। चलें, अपने बच्चों को हम वो नमूना नहीं दे सकते, नौजवान, ये दुख है। जज़ाकल्लाह। नाज़रीन, बड़ी प्यारी बातें, यादें, और आपने देखा कि ऐसे ऐसे वाक़यात। तो मकसद भी यही था हमारा आज इनसे प्रोग्राम करने का, मगर एक प्रोग्राम इनके साथ और है, और वो जब ये जर्मनी तशरीफ़ लाए तो मैंने सोचा उस पे भी एक प्रोग्राम करें। ये माशाल्लाह मैं थोड़ा-सा बता दूँ अगले प्रोग्राम के लिए कि जर्मनी के मेरा ख़्याल जो सबसे पहले बिज़नेसमैन हैं उनमें शायद इनका नाम आता हो, ये इनसे पूछेंगे। और मैं इनकी पहली दफ़ा या दूसरी दफ़ा ये फैक्ट्री देख रहा हूँ, वो काफ़ी बड़ी है माशाल्लाह। तो इसी पे भी बात करेंगे, क्योंकि हमारे जो नौजवान हैं उनको भी पता चले कि आज बिज़नेस किस तरह किया जा सकता है और पहले और आज में क्या फ़र्क है, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है, वरना अगर सोच पहले वाली रहेगी तो पीछे रह जाएंगे। तो जुड़े रहे नाइम गज़र्स टीवी के साथ। आपका भी बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। मिलते हैं अगले प्रोग्राम में। अल्लाह हाफ़िज़।